अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आमीन। प्यारे बच्चों, क्या हाल हैं आप सबके? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह सुब्हाना ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व मान में रखे, हर शर, हर फितने और हर बीमारी से बचा कर रखे। अल्लाह सुब्हाना ताला आपको आपके वालिदैन की आंखों की ठंडक बनाए, उनके लिए बेहतरीन सदका जारिया बनाए, दीन पर इस्तकामत अता फरमाए। अल्लाह सुब्हाना ताला आपके लिए कुरान का तर्जुमे के साथ, तफसीर के साथ समझना, अल्लाह के हर हुक्म पर अमल करना और इसे दूसरों तक पहुंचाना आसान फरमा दे। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। बच्चों, आज हमारी सूरह बकरा की आयत नंबर 107 है, 107। आइए पहले लफ्ज़ी तर्जुमा करते हैं, फिर इंशाल्लाह तफसीर करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आ क्या, लम नहीं, तालम तुम जानते। शुरू में जो ता है ना, इसके मानी है तुम। अन्ना बेशक, अल्लाह अल्लाह, लहू उसके लिए, ला मैंने लिए, हूँ मैंने उसके, मुल्कु बादशाहत, अस्समावाती आसमानों की। अस्समाई जो होता है ना, वो इसका वाहिद होता है। वा और अल अर्दी जमीन की। वा और मा नहीं, लकुम तुम्हारे लिए, ला मैंने लिए, कुम मैंने तुम, मिन से, दूनी सिवाय, अल्लाह ही अल्लाह के, मिन वलिय्यिन कोई दोस्त, वला और ना, नसीर कोई मददगार। अलम तालम अन्नल्लाह लहू मुल्कुस समावाति वल अर्दी वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन वलिय्यिन वला नसीर। तर्जुमा है, क्या तुम्हें मालूम नहीं है, क्या तुम्हें खबर नहीं है कि ज़मीन और आसमानों की बादशाहत अल्लाह ही के लिए है और तुम्हारे लिए अल्लाह के सिवा कोई दोस्त और मददगार नहीं है। यहाँ अल्लाह सुब्हाना ताला यहूदो निसारा को, मुशरिकीन को, मुनाफिकीन को, काफिरों को फरमा रहे हैं कि तुम ईमान नहीं ला रहे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाते हो, कुरान के अहकामात का जो है उसका भी मजाक उड़ाते हो, तरह तरह के एतराज़ात करते हो। तो अलम तालम, क्या तुम्हें मालूम नहीं, इल्म नहीं, अन्नल्लाह बेशक अल्लाह, लहू मुल्कु समावाति वल अर्द ज़मीनों आसमान की बादशाहत सिर्फ अल्लाह ही के लिए है। यानी हर चीज़ का बनाने वाला, खालिक, मालिक, राज़िक, मुदब्बिर अल्लाह है। खालिक सबका बनाने वाला है, मालिक हर चीज़ उसकी है, राज़िक हर चीज़ को वो रिस्क दे रहा है, इंसानों को भी, जानवरों को भी, चिरिंद परिंद को भी, और वो हर चीज़ का इल्म रखता है। यानी तुम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और जो जो ईमान ले आए हैं उनसे हसद करते हो, बोक्स करते हो और उनके लिए दिल में नफरत और दुश्मनी रखते हो, माल की मोहब्बत में गिरफ्तार हो, माल बढ़ाने के लिए तुम लोग खूब कोशिशें करते हो, लेकिन आखिरत की फिक्र ही नहीं। यही वजह है, कहा जा रहा है कि तुम समझते हो बस हमेशा हमेशा दुनिया ही में रहोगे, जो तुम मालो मता हासिल कर रहे हो, यानी दुनिया की जो भी तुम याशियों के सामान, सोना चांदी और जो भी तुम्हारे घर नेमतों से भरे हुए हैं, तुम समझते हो हमेशा हमेशा इनमें रहोगे। नहीं, ऐसा नहीं है, मर जाओगे, ये सब कुछ किसी और का हो जाएगा और फिर एक दिन आएगा क़यामत के दिन, सब कुछ फना हो जाएगा। कोई बादशाह है आज दुनिया में, कोई वजीर है, कोई गुलाम है, कोई आका है, ये सब तो जस्ट जैसे एक स्टेज पर ड्रामा चल रहा होता है, मुख्तलिफ कैरेक्टर्स होते हैं ना, कोई बादशाह बन जाता है, कोई वजीर बन जाता है, लेकिन क्या होता है, जैसे ही ड्रामा ख़त्म हो जाता है, पर्दा सामने आ जाता है, अब ना कोई बादशाह होता है, ना कोई वजीर होता है। इसी तरह दुनिया में भी एक स्टेज आई है,
اللہ تعالیٰ نے سب کو آزمائش کے لیے پیدا کیا ہے کہ میں دیکھوں تم میں سے کون ایمان لاتا ہے اپنے پیغمبر پر، اللہ پر، اور جو بھی اللہ نے کتاب بھیجی ہے اس میں جو بھی احکامات بھیجے ہیں کون ان کے مطابق زندگی گزارتا ہے، قرآن کو جس طرح آپ سب ترجمے سے تفسیر سے سمجھ رہے ہیں، کون سمجھتا ہے اور کون اللہ کے ہر حکم پر عمل کرتا ہے، اور جو جو کام اللہ نے منع کیے ہیں ان سے منع ہو جاتا ہے۔ جو ایسا کرے گا وہی اللہ کو راضی کر کے اس دنیا سے جائے گا، وہی اللہ کا پسندیدہ ہوگا، وہی مرنے کے بعد جنت میں جائے گا۔ اور جو ایسا نہیں کرے گا، ایک اللہ پر ایمان نہیں لائے گا، دنیا ہی کے پیچھے بھاگتا رہے گا، دنیا ہی جمع کرتا رہے گا، تو اس کا انجام کیا ہوگا؟ وہ مرنے کے بعد جہنم میں جائے گا۔ قبر میں یہ کھڑکی جہنم کی کھول دی جائے گی اور جنتی کے لیے جنت کی کھول دی جائے گی، اسے روز جنت دکھائی جائے گی، جنت کی ٹھنڈی ہوائیں آئیں گی، جنت کی خوشبوئیں آئیں گی، وہ مزے کر رہا ہوگا، ٹھیک ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کی روح کو جنت میں وہ اڑے گی، پھل کھائے گی جنت کے سبز قندیلوں میں، وہاں پہ وہ بسیرا کرے گی۔ اور جو جہنمی ہے اس کے لیے جہنم کی جب کھڑکی کھولی جائے گی تو وہاں سے تپش، گرمی، یہ سب آئے گا، اور ظاہری بات ہے مرنے کے ساتھ ہی اس کو عذاب ملنا شروع ہو جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ دنیا سے اتنی زیادہ محبت نہیں کرو، یہ فنا ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی۔ تمہیں اس لیے نہیں پیدا کیا کہ دنیا ہی سے محبت کرو اور دنیا ہی کو جمع کرنے میں لگ جاؤ اور قبر کو بھی بھول جاؤ، قیامت کے دن کو بھی بھول جاؤ، اپنے ایک اللہ کو بھی بھول جاؤ، بلکہ اپنے بہت سارے معبود بنا لو دنیا میں، کبھی زندہ قبر والا، کبھی زندہ جو قبر میں ابھی نہیں گیا اس کو بھی پیر بنا لو، جب وہ مر جائے قبر میں چلا جائے تو پھر اس کی قبر پہ جا کے سجدے کرو، اس سے دعائیں مانگو۔ نہیں، مجھ سے مانگو جو مانگنا ہے، جو مانگنا ہے مجھ سے مانگو، ٹھیک ہے نا؟ میرے علاوہ یہاں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں نا وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ، میرے علاوہ تمہارا کوئی مددگار نہیں ہے، کوئی دوست نہیں ہے۔ تو بچوں ہم نے کیا کرنا ہے؟ صرف ایک اللہ کو دوست بنانا ہے۔ ہم نے کبھی نہیں بھولنا کہ اس دنیا کی ہر چیز کا مالک، ہمارا بھی مالک صرف اللہ ہے، اور دنیا اور آخرت میں صرف اور صرف اللہ ہی ہماری مدد کر سکتا ہے، صرف وہی حقیقی دوست ہے۔ لہٰذا ہم نے شعوری ایمان لانا ہے، اللہ کے ہر حکم کو جاننا بھی ہے اور اس پر عمل بھی کرنا ہے، اور ہم نے دنیا اور آخرت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی سے جو اس کو اپنا ساتھی اور مددگار بھی بنانا ہے، اور اس دنیا میں جو بھی ہمیں چاہیے صرف ہم نے اللہ سے مانگنا ہے، کسی بندے سے نہیں مانگنا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی بہترین توفیق دے۔ بچوں اپنا خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔